अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू साजिद स्वर्ड। मैं हूँ साजिद अली, आपसे मुखातिब हूँ आपके अपने चैनल साजिद स्वर्ड की तरफ से। आज आपके पास 15 डेट का 15 फरवरी 2024 का पेपर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उसको सॉल्व कर रहे हैं, जो कि आज पेपर हुआ था 11 बजे और से 12 बजे के तक वही पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं। उसका पहला पोर्शन जो था वो था इस्लामियात। इस्लामियात का जो पोर्शन है वो कंप्लीट आज हम सॉल्व करेंगे और इंशाल्लाह जो माजी में हमने वीडियो रखी हैं उनमें से ही आए हैं, यानी कि जो कल रात वीडियो रखी गई 14 डेट को और 13 डेट को, उन दोनों में से ही कंप्लीट पेपर आया है। यानी 10 ही क्वेश्चन उन दो क्लासेस में आए हैं। जिन्होंने भी ये दो क्लासेस तवज्जो से पढ़े होंगे, समझे होंगे, सुने होंगे, इंशाल्लाह उनका पेपर सॉल्व हो गया होगा। पेपर की तरफ आते हैं। पहला क्वेश्चन है इस्लामियात के पोर्शन का। व्हाट इज़ द अदर नेम ऑफ गज़वाए खंदक ट्रेंच। ये भी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। गज़वाए खंदक का दूसरा नाम क्या था? ए ऑप्शन अहज़ाब, बी ऑप्शन कुरैका और दूसरे ऑप्शन क्लियर नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा अहज़ाब। अहज़ाब को गज़वाए खंदक भी कहा जाता है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए अहज़ाब। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है हु डाइड ड्यूरिंग द ईयर ऑफ ग्रीफ। जो अफसोस वाला ईयर था उसमें कौन शहीद हुआ था, किसकी वफ़ात हो गई थी? तो ईयर ऑफ ग्रीफ कहा जाता है 10 नबवा को। ये भी आप रिमेंबर कर लें, नेक्स्ट टेस्ट में ये आ सकता है। ईयर ऑफ ग्रीफ जो था 10 नबवा था। 7 नबवा से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से जो बाइकाट किया गया था, सोशल बाइकाट भी पूछा जाता है कब हुआ था, तो 7th नबवा को सोशल बाइकाट हुआ था हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शौब अबी तालिब जो को एक फोर्ट था वहाँ पर उन्होंने जो था पनाह ली थी, और ग्रीफ ईयर जो है 10th ईयर था, उस साल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गमगीन साल कहा, क्योंकि उस ईयर में यहाँ पर ऑप्शन भी दिए गए हैं। ए बीबी खदीजा, बी हमजा रज़ी अल्लाह, सी अबू तालिब, डी बोथ एंड सी। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है बोथ ए एंड सी है। बीबी खदीजा और हज़रत अबू तालिब दोनों की वफ़ात हो गई थी, इसलिए उसको ईयर ऑफ ग्रीफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईयर ऑफ ग्रीफ कहा था। क्वेश्चन 2 का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा डी। थर्ड नंबर है द ओनली सहाबी विदाउट सीइंग द प्रॉफिट इज़। ए ऑप्शन अबू हुरैरा, बी ऑप्शन अब्दुल्लाह इब्ने उमर, सी ऑप्शन अवैस करनी, डी ऑप्शन सलमान फ़ारसी। जो वो कौन सा असाबी था जिसने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नहीं की थी लेकिन असाबी कहलाता है? वो कौन था? अबू हुरैरा था, अब्दुल्ला बिन उमर था, अवैस करनी था या सलमान फ़ारसी था? तो उसका करेक्ट ऑप्शन है अवैस करनी, क्योंकि अवैस करनी की जो मदर थी वो बीमार थी, उसी वजह से हज़रत अवैस करनी उसकी खिदमत कर रहे थे, तो नबी की बारगाह में हाज़िर नहीं हो सके थे, इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको असहाबी का दर्जा दिया था। करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, अवैस करनी रज़ी अल्लाह। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हमारे पास। फर्स्ट मॉस्क ऑफ इस्लाम वाज बिल्ट इन। ये आप रिमेंबर कर लें, पहली मॉस्क जो इस्लाम की थी वो कुब्बा थी। यहाँ पर उसका नेम नहीं पूछ रहा। ऑलमोस्ट ये होता है कि फर्स्ट मॉस्क का नेम पूछते हैं तो बच्चे नेम याद रिमेंबर करते हैं कि फर्स्ट मॉस्क वाज बिल्ट जो हुई थी वो कुब्बा थी, लेकिन यहाँ पर उसकी हिजरी पूछ रहा है। फर्स्ट हिजरी, सेकंड हिजरी, थर्ड हिजरी, फोर्थ हिजरी। ये आप रिमेंबर कर लें, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रहे थे तो हज़रत अयूब अंसारी के घर में वहाँ पर उन्होंने स्टे किया था और वहाँ पर ही एक मॉस्क बनाने का फैसला हुआ। तो वो जो वक्त था, वो टाइम पीरियड था, फर्स्ट हिजरी था। तो इसका जो फोर्थ नंबर का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A1 हिजरी। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। उसके बाद 5वां नंबर क्वेश्चन है हमारे पास। हाउ मेनी टाइम्स द वर्ड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज अ नेम हैज़ बीन मेंशन्ड इन द होली कुरान। एज इट जो मैंने सॉल्व किया था परसों, उसमें यही मैंने सॉल्व कराया था। इसी तरह से क्वेश्चन, इसी तरह से ऑप्शन ए ऑप्शन 3, बी 4, सी 5, डी 6। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नेम कुरान शरीफ में मोहम्मद मेंशन्ड है वो 4 टाइम है। इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। 4 टाइम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नेम 4 टाइम कुरान शरीफ में मौजूद है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा 4।
اس کے بعد 6 نمبر کوشچن ہے واٹ از ریسائٹیڈ ڈیورنگ حج ٹو وے مدینہ وے ٹو مینا. مینا کے دوران جو ہے حج میں مینا کے دوران چلا جاتا ہے وہاں پر کون سا کلمہ پڑھا جاتا ہے؟ کلمہ شہادت، کلمہ تمجید، کلمہ توحید، کلمہ طیبہ. تو جب مینا کے دوران حج میں جب مینا کے راستے کے دوران چلا جاتا ہے تو وہاں پر کلمہ توحید پڑھا جاتا ہے. آپشن سی جو ہے اس کا کریکٹ ہو جائے گا، کلمہ توحید اس کا صحیح آپشن ہے، آپشن سی کلمہ توحید. اس کے بعد ہمارے پاس کوشچن ہے 7. یہ بھی میں نے پہلے ہی آپ کو سالو کروا دیا تھا، رات جو کلاس میں نے رکھی تھی اس میں یہ میں نے کلیئر کروایا تھا اور سارے آپشن بھی کلیئر کروائے تھے. ڈیورنگ حج ٹچنگ آف حجر اسود از کالڈ. حج کے دوران جو حجر اسود کو ٹچ کیا جاتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، حجر اسود کو جو ٹچ کرتے ہیں اسے کیا کہتے ہیں؟ ٹچنگ آف حجر اسود از کالڈ طواف رخصت نہیں کہتے. صحیح بھی اس کو نہیں کہتے، صحیح کہتے ہیں جو مینا کے دوران دوڑا جاتا ہے، 7 دوڑیں لگائی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں رمی اس کو کہتے ہیں جو پتھر مارے جاتے ہیں شیطان کو اس کو کہتے ہیں استلام. کریکٹ آپشن اس کا ڈی ہو جائے گا، استلام کہا جاتا ہے حجر اسود کو. کس کرتے ہیں اس کو استلام کہا جاتا ہے، آپشن ڈی کریکٹ ہے. اس کے بعد 8 نمبر کوشچن ہے ہمارے پاس اسلامیات کا. قبلہ واز چینج فرام الاقصی ماسک ٹو مسجد الحرام. مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک جو قبلہ چینج کیا گیا تھا وہ کب کیا گیا تھا؟ شعبان 1 ہجری، رمضان 1 ہجری، شعبان 2 ہجری، رمضان 2 ہجری. اب یہ 1 ہجری میں تو نہیں ہے، 2 ہجری میں یہ حکم ہوا تھا، لیکن شعبان میں ہوا تھا یا رمضان میں، یہ کنفیوژن آپ کے لیے پیدا ہو سکتی ہے. یہ جو قبلہ چینج ہوا تھا مسجد اقصی سے مسجد الحرام کی طرف یعنی کعبۃ اللہ شریف کی طرف، جو کرنٹ کعبۃ اللہ شریف ہے، وہ ہوا تھا رجب 2 ہجری کو. یہاں پر رجب 2 ہجری کا آپشن نہیں ہے، شعبان اور رمضان ہے، تو آپ سی کریکٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ آپشن جو ہے اس میں سارے رانگ ہے. شاید آپ کو 1 مارک مل جائے، یعنی کہ اس کا کریکٹ آپشن ہم سی کر دیتے ہیں، لیکن اس کا جو کریکٹ آنسر ہے رجب 2 ہجری ہے. رجب 2 ہجری آ رہا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس کوشچن نمبر 9. ہو کلڈ پرافیٹ انکل حمزہ بن عبداللہ مطلب رضی اللہ. حضرت حمزہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا تھے اس کو کس نے شہید کیا؟ ابو جہل، مسلمہ بن کذاب، ہند بنت عتبہ، اور ڈی آپشن ہے وحشی بن حرب. وحشی بن حرب جو تھا اس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا. احد والی بیٹل جو ہوئی تھی تو اس میں حضرت حمزہ شہید ہوئے تھے، اور اس کا جو کریکٹ آپشن ہو جائے گا آپشن ڈی وحشی بن حرب ہوگا. لاسٹ نمبر کوشچن ہے ہمارے پاس اسلامیات کا 10 نمبر. بیٹل آف ٹرینچ واز فاٹ ان ڈیش ہجرا 4 5 6 7. 2 ہجری کو بیٹل آف بدر ہوئی تھی، 3 ہجری کو بیٹل آف احد ہوئی تھی. یہاں پر بیٹل آف ٹرینچ کہتے ہیں جس کو ہم بیٹل آف احزاب بھی کہتے ہیں. خندق کی جو وار ہوئی تھی اس کے بارے میں پوچھ رہا ہے، تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہوگا آپشن بی ہوگا 5. یہ 5 ہجرا کو بیٹل آف ٹرینچ ہوئی تھی، خندق کی جو وار ہوئی تھی وہ 5 ہجری کو ہوئی تھی. کریکٹ آپشن ہے اس کا بی 5. ساجد ورڈ سے جڑے رہیں. آج ہم نے اسلامیات کے 10 کوسچن سالو کیے ہیں، دوسرے پورشن بھی سالو کر رہے ہیں انشاءاللہ عز و جل. اسلامیات کا پورشن سالوڈ ہو گیا. اب سوک کا پورشن ہے وہ بھی سالو کریں گے. پاکستان اسٹڈی، پھر سندھی اور اردو کا آپشن دیا گیا ہے انہوں نے، اور اس کے بعد جو ہے انگلش. یہ سارے پورشن آج ہی سالو کیے جائیں گے. ساجد ورڈ سے کنیکٹ رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. تھینک یو ویری مچ.